बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सुबह सवेरे आपको एक बहुत बड़ी और अहम तरीन खबर देने जा रहे हैं कि दहशत गर्दों के चलते और आगे बढ़ते हुए कदम अचानक रुक गए हैं। जी हाँ नाज़रीन, रूस के जंगी तैयारों ने अहम तरीन पुल को उड़ा दिया है, जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन इस वक्त ईरान, इराक और शाम के वज़राए खारजा का एक हंगामी इजलास बगदाद के अंदर हो रहा है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, दहशत गर्दों का एक अहम तरीन कमांडर जो कि हमा शहर को की जंग को लीड कर रहा था, वो मारा गया है। इसकी भी डिटेल आप जानेंगे। और नाज़रीन, शाम के अंदर अमेरिका और इसराइल ने ग्राउंड ऑपरेशन जो है वो शुरू करने का फैसला कर लिया है और एक अहम तरीन शहर जो है उसमें इसराइली फौज के दाखिल होने की भी इत्तलात मिल रही हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि दहशतगर्द यानी जिनको बागी कहा जाता है या बाज़ लोग उनको मुजाहिदीन कहते हैं, इस वक्त वो हमा शहर के ऊपर कब्जा करने के बाद हमस शहर की जानिब रवा दवा है और उनका दावा ये है कि वो जो आज जुम्मे की नमाज है वो हमस के अंदर पढ़ेंगे और वहां पे कब्जा कर लेंगे। लेकिन नाज़रीन, उससे पहले ही हमा और जो हमस शहर है उनको मिलाने वाला एक अहम तरीन पुल जो है उसको रूस के जंगी तैयारों ने हमला करके तबाह कर दिया है। नाज़रीन, इसके बाद इनकी फोर्सेस के बढ़ते हुए कदम रुक चुके हैं और नाज़रीन अब इससे आगे बढ़ना इनके लिए तकरीबन नामुमकिनात में है, सिवाय इसके कि जिस तरह रात को इसराइल के जंगी तैयारों ने इस पे कब्जा किया, इसके ऊपर हमला किया दमिश्क के सराउंडिंग के अंदर। तो ये नाज़रीन, इस तरह की कोई कार्रवाई की जाए, ग्राउंड फोर्सेस जो है वो इतनी बड़ी तादाद में असलहा और गोला बारूद लेके उनको पुल के दूसरी जानिब पहुंचना नामुमकिन है। वहां पे इस वक्त जो शामी फौज है वो इनके इस्तकबाल के लिए मुकम्मल तैयार है। इसके बाद नाज़रीन, जो इराक से आने वाली फोर्सेस हैं वो भी इस वक्त इनका जो है वो इस्तकबाल करने के लिए तैयार हैं कि किस तरह से ये वहां पे दाखिल होते हैं। लेकिन नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो दहशत गर्द हैं उनके बढ़ते हुए कदम तो रुक चुके हैं, लेकिन अमेरिका और इसराइल जो प्लानिंग कर रहे हैं वो भी इनकी जो है वो खतरे में लग रही है। नाज़रीन, अमेरिका और इसराइल जो है वो इस वक्त प्लानिंग ये कर रहे हैं कि अगर ये होम्स शहर जिसकी जानिब इसराइली फौज ये जो दहशतगर्द हैं ये मैं इसे तुर्क दहशतगर्द या अमेरिकन दहशतगर्द या इसराइली दहशतगर्द कहूँ तो गलत नहीं होगा, तो ये अगर होम्स शहर को कब्जा करने में कामयाब हो जाते हैं तो फिर अमेरिका और उसके बाद इसराइल की जानिब से शाम के अंदर ग्राउंड ऑपरेशन किया जाएगा और ग्राउंड ऑपरेशन करके वहां पे ये जो सरहद है इसकी उस वहां पे एक बफर जोन जो है वो कायम कर दिया जाएगा। ये इनकी इस वक्त प्लानिंग चल रही है। लेकिन नाज़रीन, एक प्लानिंग वो होती है जो इंसान बनाता है और एक प्लानिंग जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात बना रही होती है। बज़ाहिर जो यूं लग रहा है कि आपको कि शाम जो है वो कब्जे में आने वाला है, लेकिन नाज़रीन इतना आसान नहीं होगा। मैं आपको अभी भी बता रहा हूँ कि गेम जो है वो अचानक पलटेगी और यकदम पलटेगी और हालात जो है वो बिल्कुल अमेरिका और जो तुर्की है और सऊदी अरब है इनकी तवक्कुआत के बिल्कुल मुखालिफ निकलेंगे। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि इस वक्त ये तो मामला चल रहे हैं, लेकिन दूसरी जानिब बगदाद के अंदर इराक, शाम और ईरान के वज़राए खारजा जो हैं उनका एक हंगामी इजलास हो रहा है। नाज़रीन, ये हंगामी इजलास इन बागियों के बढ़ते हुए कदम और इनकी जो अहम तरीन तेज जो पेशरफ्त है उसको लेकर हैं कि अब आने वाले दिनों के अंदर क्या हिकमत अमली इख्तियार करनी है। नाज़रीन, बाज़ मीडिया जो है वो ये कह रहे हैं इस वक्त, अबरानी मीडिया चैनल 13 कह रहे हैं जी कि इसराइल जो है वो इस वक्त इंतज़ार कर रहा है बस कि कब ऐलान हो कि जी बशार अल असद जी हुकूमत है जो उसकी वो ख़त्म कर दी गई है और वहाँ पे बागियों ने कब्जा कर लिया। नाज़रीन, इस तरह से इंतज़ार किया जा रहा है, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह से 7 अक्टूबर को अटैक हुआ था और उसके बाद इसराइल ने कहा था बस 5-6 दिन दुनिया को रोक के रखो, फिर देखो मैं इनके साथ क्या करता हूँ। और ग्राउंड फोर्सेस जब दाखिल हुई और उसके बाद अभी तक वो गजा की उस दलदल के अंदर फंसी हुई हैं। ये सोच रहे थे कि हम दाखिल होंगे और इन एरियाज के अंदर हम जो है बफर जोन बना देंगे। ये इंतजार इसराइल की जानिब से किया जा रहा है। लेकिन नाज़रीन,
یہ تینوں ممالک کے جو وزرائے خارجہ ہیں وہ اب عراق اور ایران واضح طور پہ کہہ چکے ہیں کہ شام کی جانب سے ہمیں باقاعدہ درخواست دی جاتی ہے، ہم اپنی فوج بھیج دیں گے۔ فوج ناظرین وہاں پر تیار ہے، اور آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس کے اوپر جو خرم شہر جو ناظرین میزائل ہے اس کا استعمال کرنے کے حوالے سے اندیہ مل رہا ہے کہ شام کے اوپر جو دہشت گردوں کے ٹھکانے ہیں وہاں پہ جو تباہ کن میزائل ہے یہ استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ناظرین یہ تباہ کن میزائل کی تباہ کاری کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ ایک میزائل چلایا جائے تو اس میں 80 ٹارگٹس جو ہیں وہاں پہ 80 ٹارگٹس کو ہٹ کرنے کے لیے میزائل نکلتے ہیں اس ایک میزائل سے۔ تو یہ بہت ہی خطرناک قسم کا میزائل ہے جو آنے والے دنوں میں اگر معاملات ہاتھ سے نکلے تو ایران کی جانب سے استعمال میں لایا جا سکتا ہے شام کے اندر دہشت گردوں کے خلاف۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین اس کے اندر ممکنہ طور پہ اس چیز کے اوپر بھی ڈسکشن ہو سکتی ہے کہ اگر بشار الاسد کی حکومت جاتی ہے تو وہاں پہ ممکنہ طور پہ کیا چیزیں جو ہیں وہ کنٹرول میں لائی جائیں گی۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جس طرح سے جو افغان طالبان ہے یہ جب کابل سے کچھ فاصلے پہ تھے تو وہاں پہ جو اس کے جو اشرف غنی ہے وہ وہاں سے نکل گیا تھا، اور امریکن فورسز باوجود طاقت ہونے کے، ہتھیار ہونے کے وہ پیچھے ہٹتی چلی گئی۔ اب بھی بظاہر یوں ہی لگ رہا ہے، بظاہر جو معاملات اور ماحول لگ رہا ہے وہ یہ ہے جی کہ وہاں پہ یہ دمشق میں پہنچنے میں کامیاب ہو جائیں گے، لیکن ناظرین دمشق کے اندر ایک بڑی گھمسان کی جنگ ہے، کیونکہ حزب اللہ وہاں پہ ہے، کتائب حزب اللہ عراق کی فورسز وہاں پہ ہیں، شام کی اسلامی مزاحمت اور اس کے بعد ناظرین ایران کی اسلامی مزاحمت وہ اس وقت روزہ پاک سیدہ سلام اللہ علیہا کی حفاظت کے لیے موجود ہیں، اور ان کی جانب سے ڈیفینیٹلی کوئی گریز نہیں کیا جائے گا۔ جس طرح سے پہلے جو ہے وہ اپنی ملونیت دکھا چکے ہیں بالکل اسی طرح سے یہ پھر بھی دکھائیں گے، تو اس جہاں پہ ایک بہت بڑا رن پڑ سکتا ہے۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک اور بڑی خبر ہے، کان نیوز جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ اور اسرائیل اس وقت ایسے اشارے ان کو مل رہے ہیں کہ بشار الاسد کی حکومت ختم ہونے والی ہے۔ ناظرین وہی میں آپ کو بات کر رہا ہوں کہ جس طرح سے انہوں نے یہ گمان کیا تھا اس کے بارے میں، غزہ کے بارے میں بالکل اسی ٹائپ کا یہ گمان ابھی بھی کر رہے ہیں، تو مجھے نہیں لگتا کہ ان کا گمان جو ہے وہ مکمل ہو پائے گا، کیونکہ ہم نے جو پریویس جنگ ہے اس کے معاملات دیکھیں کہ کس طرح سے جو ہے وہ ڈرامیٹکلی چیزیں تبدیل ہوئی تھی۔ امریکہ تبیین کے پیچھے تھا، اسرائیل تبیین کے پیچھے تھا، اور ترکی، اور اس کے بعد سعودی عرب ہے اور عرب امارات، یہ سارے کے سارے ممالک کھڑے ہوئے تھے ان کے ساتھ، اربوں ڈالر انہوں نے خرچ کیا لیکن اس میں ان کو ناکامی ہوئی۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ دہشت گردوں کو ایک بڑا جھٹکا لگا ہے۔ حما شہر میں قبضہ کرنے کے لیے جو گراؤنڈ فورسز کو آپریٹ کر رہا تھا، یہ ایک ان کا اہم ترین کمانڈر تھا باغیوں کا، ناظرین اس کا نام ابو عبیدہ شکری تھا، یہ ناظرین شامی فوج کے حملے میں مارا گیا ہے۔ یہ بڑا دھچکا لگا ان کو، آپ اسے سیکنڈ ان کمانڈ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ان دہشت گردوں کی سیکنڈ کمانڈ جو ہے وہ اس کے ہاتھ میں تھی جو شامی فوج کے حملے میں مارا گیا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ ابھی تک کم از کم 8000 کے قریب دہشت گرد مارے جا چکے ہیں، جو رشین ایئر سٹرائکس اور اس کے بعد شامی ایئر فورس کے طیاروں کی جو بمباری ہے اس میں مارے گئے ہیں۔ اور ناظرین آنے والے دن جو ہے وہ کافی زیادہ کروشل، کافی زیادہ خوفناک ہو سکتے ہیں۔ ہم آپ کو لمحہ بلمحہ صورتحال سے آگاہ کرتے رہیں گے اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔